बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, आज 11 जनवरी 2025 हफ्ते का दिन और 13 जनवरी को सोमवार के दिन इमरान खान के अलकादरी ट्रस्ट केस का फैसला आने जा रहा है और जो उस केस के अंदर इमरान खान को 10 साल या 14 साल कैद की सजा हो जाएगी। अब ये केस जुड़ा हुआ था इमरान खान और मुक़्तदरा के मुज़ाकरात के साथ कि अगर मुज़ाकरात कामयाब हो गए, अगर इमरान खान साहब ने एक निक्की जी हाँ कर दी, एक छोटी सी हाँ कर दी, तो फिर इमरान खान को इस केस के अंदर जो है वो बरी कर दिया जाएगा। तो अब जनाब मैं आपको बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, बहुत बड़ी खबर ब्रेक करने जा रहा हूं कि जो बैकडोर्स मुज़ाकरात हैं उनके हवाले से बैकडोर्स पर क्या चल रहा है, मुज़ाकरात कहां तक पहुंचे, क्यों या ये खबर आ गई कि मुज़ाकरात को ब्रेक लग गई है, क्या मामला है। इस वक्त पसे पर्दा मुज़ाकरात करने वालों के बाद जो सूरत हाल है वो बहुत ही ज्यादा कशीदा है। अब ये तसादुम की जानिब जो है वो राह जो हमवार होती चली जा रही है। क्या तफसीलात हैं मुज़ाकरात को लेकर, असल मुज़ाकरात को लेकर, वो तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी खबर पर जो आज हमने बात करनी है, डी चौक कॉल। जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान डी चौक की तरफ कॉल क्या देने जा रहे हैं, तारीख क्या है, कैसे एक पूरी प्लानिंग पीटीआई करने जा रही है कि एक तरफ तो मुज़ाकरात थे लेकिन फिर पीटीआई कॉल देने जा रही है, ये खबर क्या है, उस हवाले से आपको मुकम्मल डिटेल्स देनी है। और फिर इमरान खान के हवाले से खबरें भी आ रही हैं, अडियाला जेल से कुछ तशवीशनाक खबरें हैं, हुकूमत के खूनी प्लान्स का पकड़ा जाना, यह हुकूमत क्या कर रही है, और फिर इमरान खान के हवाले से क्या खबर है, मुकम्मल डिटेल्स आपको देनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब मुल्क से बाहर गए हुए थे, अब पाकिस्तान आ गए हैं, तो लिहाजा इमरान खान की मुज़ाकराती कमेटी को इमरान खान से मिलने की इजाजत नहीं दी जा रही थी। अब कहा जा रहा था हुकूमत वालों की तरफ से कि कौमी असम्बली के जो स्पीकर आएंगे तो उनके आने के बाद उनको इजाजत मिल जाएगी। अब इमरान खान को मुलाकात की इजाजत क्यों नहीं दी जा रही थी। हुकूमत जो है वो आलमी दबाव के अंदर आकर, हुकूमत के अपने लोग ये कह रहे हैं कि हमने जनाब मुज़ाकरात किए हैं। तो लिहाजा अब जो खबर आपको देना चाहता हूं वो खबर ये है कि स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब कहते हैं कि देखें जी, मैं जो हूं ना, मैं वापस तो आ गया हूं लेकिन मैं इमरान खान की मुलाकात कैसे करूं, मैं मुलाकात जो है वो नहीं करवा सकता। अयाज सादिक साहब तो यहां से वो उल्टे पांव फिर के ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि जी कोई आलमी दबाव नहीं है, कोई इमरान खान को जो है वो हम बनी गला मुंतकिल नहीं कर रहे, और इमरान खान जो है वो उसको कोई इस तरह की पेश नहीं की गई है। भाई आपकी औकात क्या है, आपकी कोई हैसियत है, हुकूमत वालों की कोई हैसियत है, मुझे इतना सा बता दें। हुकूमत की कोई हैसियत नहीं है। मुज़ाकरात वो हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के और इमरान खान के हो रहे थे। अब उस मुज़ाकरात के हवाले से जनाब बड़ी आम खबरें हैं। और फिर जनाब जो खबर आ रही है अली अमीन गंडापुर के हवाले से, वो भी सबसे पहले आपके सामने रख सकता हूं कि अली अमीन गंडापुर साहब ने एक बड़ा ऐलान किया है। जो अलीमा खान साहबा ने कहा था कि इमरान खान को के पास जो ऑफर लेकर गए थे वो गंडापुर बनीगाला मुंतकिल करने की ऑफर लेकर गए थे, तो उस हवाले से गंडापुर साहब ने कहा है कि उसकी डिस्कशन जो है वो जरूर जारी थी, डिस्कशन जो है वो हुई थी, लेकिन हर बात को डिस्कस नहीं करना चाहिए, ऑफर नहीं की थी। अब गंडापुर साहब कहते हैं कि हर बात को आपको डिस्कस नहीं करना चाहिए। अब जाहिर है ये बैकडोर्स की डिस्कशंस थी, तो आप कैसे इसको डिस्कस करेंगे गंडापुर साहब। अलीमा बाजी ये कह रही हैं तो बता दें किसने ऑफर की है। अली अमीन गंडापुर साहब ने जनाब ये सवाल उनके सामने जो है वो रख दिया है, लेकिन गंडापुर साहब खुद भी मान रहे हैं कि डिस्कशन हुई थी। लेकिन गंडापुर साहब आप खुद बताएं कि आप कहां जाकर मुलाकातें करते थे, आप किसके साथ जाकर मिलते थे, फिर आप किसकी ऑफर खान के पास लेकर आए। सवाल तो ये है कि जब गंडापुर साहब आपसे सवाल हो रहा है तो आप जो है वो महार शफकत समझकर या महार शराफत समझकर सबको गालियां दे लेंगे, इमरान रियाज सबको गालियां दे लेंगे तो आप का दामन साफ हो जाएगा। ऐसा तो हरगिज नहीं, आपका दामन साफ नहीं होने वाला। पीटीआई का मतलब है इमरान खान, इमरान खान का मतलब है पीटीआई। अब जनाब जो बैकडोर मुज़ाकरात हैं उनके हवाले से खबर मैं आपको देना चाहता हूं। खबर क्या है, जो बैकडोर मुज़ाकरात हो रहे थे, जो गंडापुर कर रहे थे, जो बुशरा बीबी साहिबा कर रही थी, बुशरा बीबी साहिबा ने तो 3-4 मुलाकातें पिछले 15-16 दिनों के अंदर की भी, जो मैंने आपको रिपोर्ट भी की, जो मेरे पास मुसद्दका तरीन ज़राए जो मेरे कंफर्म कर रहे थे वो खबर जो है वो हो रहे थे। अब उनकी एक और मुलाकात होने जा रही थी। अब गंडापुर साहब भी पेशावर के अंदर जो है वो कुछ ताकतवर शख्सियत से मुलाकातें कर रहे थे, गालिबन गोल कमांडर पेशावर होंगे, उनके साथ वो मुलाकातें कर रहे थे, वहां पर उनकी मुज़ाकरात चल रहे थे, तो वो मुज़ाकरात रुक गए। खबर मेरे पास ये है कि वो मुज़ाकरात जनाब रुक चुके हैं। वो क्यों रुके हैं कि इमरान खान को कहा गया था कि वो अपना सोशल मीडिया हैंडल जो है पाकिस्तान लें।
عمران خان اپنی سوشل میڈیا ٹیم کے ساتھ کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا کہ جناب میں اپنے سوشل میڈیا ہینڈل سے پاکستان نہیں کرنے آؤں گا. خان کو کہا گیا کہ جناب آپ تنقید نہ کریں. خان صاحب نے کل پھر کہہ دیا کہ جو جنرل جائزہ نے جو سارا کچھ کیا شیخ مجیب کے ساتھ وہ سارا کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے. عمران خان کو کہا گیا تھا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کو تنقید نہیں کریں گے. خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں. اب اس سے ایک چیز بڑی واضح ہے کہ اگر مذاکرات رک گئے ہیں, جو میرے پاس خبر ہے, تو 13 جنوری کو عمران خان کے کیس کا فیصلہ آ رہا ہے اور یہ فیصلہ عمران خان کے خلاف آئے گا. ان کو سزا ہو جائے گی, ان کو سزا ہو جائے گی. اب احسن اقبال صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کو حکومت رہا نہیں کر سکتی. عمران خان کرمنل ٹرائل کے اوپر جو ہے وہ جیل میں ہے. خان صاحب نے کرائم کیا ہے. آپ مجھے ایک کیس بتا دیں کہ جس میں عمران خان صاحب کو اس وقت قید کی سزا ہے. آپ نے جو ہے وہ اڈیالہ جیل کو تھانے کا درجہ جو ہے وہ دے کر خان کو آپ نے تھانے کے اندر رکھا ہوا ہے. اڈیالہ جیل کے سیل کو آپ نے تھانے کا درجہ دے دیا ہے. آپ اندازہ کریں کہ عمران خان سیاسی قیدی ہے, آپ نے پولیٹیکل وکٹمائز کیے. احسن اقبال صاحب آپ تو ٹویٹر لکھنے والے آپ کوئی اور لوگ ہیں, ہم جانتے ہیں کہ آپ کہاں سے ٹویٹر لکھواتے ہیں, لیکن احسن اقبال صاحب یہ بات کر رہے تھے. لیکن آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ اب عمران خان صاحب کو 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر بھی سزا ہونے جا رہی ہے, کیونکہ مذاکرات جو ہیں وہ جناب رک چکے ہیں. اب پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی؟ وٹ نیکسٹ؟ پی ٹی آئی کے پلانز کیا ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف چونکہ 8 فروری کو 1 سال پورا ہونے جا رہا ہے, جو مینڈیٹ پی ٹی آئی کا چوری ہوا تھا, جو عمران خان کا مینڈیٹ چوری ہوا تھا, تو 8 فروری کو پی ٹی آئی جو ہے اگر مذاکرات مزید ناکام ہو گئے تو پھر کیا ہوگا؟ تو پھر یہ ہوگا کہ جناب 8 فروری کو ملک کی احتجاج کی کال دے دی جائے گی. پہیا جام ہڑتال, شٹر ڈاؤن ہڑتال, اس پہ ہر طرح کا طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والا شخص جو ہے وہ اس احتجاج کے اندر شریک ہوگا. پہلے تو آپ نے گولیاں چلا لیں, اب علی مین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم گولی کا جواب گولی سے دیں گے. انہوں نے کل بھی اپنے انٹرویو میں کہا کہ ہم دوبارہ اسلام آباد کی طرف آئیں گے اور ہم اس پر مکمل تیاری کے ساتھ آئیں گے. اور انہوں نے گاڈ فادر جو فلم ہے اس کا حوالہ دیا کہ ہم اس پر گولی کا جواب گولی سے دیں گے, ہم مکمل تیاری کر کے آ رہے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ حکومت والے کہہ رہے ہیں کہ ایاز صادق کہہ رہے ہیں کہ میں نے عمران خان سے مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات نہیں کروانی. تو اب ان کو نظر آیا کہ پیک ڈورز کے اوپر مذاکرات رک گئے ہیں, تو حکومت بھی ایک پورے پلان طریقے سے, اب یہ ان کی خونی چال ہے, خونی پلان جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ خونی پلان کا پکڑا گیا, وہ یہ ہے کہ حکومت نے بڑی کامیابی کے ساتھ مذاکرات کو ناکام بنایا, سارا ملبہ عمران خان کے اوپر ڈال کر بڑی کامیابی کے ساتھ. حکومت والے چاہ رہے ہیں, اب ان کو نظر آ گیا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے مذاکرات کامیاب ہو گئے تو شہباز شریف صاحب حکومت سے باہر بیٹھ کر نعرے لگائیں گے. اب اس وجہ سے وہ یہ سارا کچھ کروا رہے تھے. اب عمران خان صاحب کو ان کا کرنا کیا؟ القادر ٹرسٹ کیس میں فیصلہ ہو جائے گا 13 جنوری سے. جو ہے وہ جی ایچ کیو حملہ گیٹ کیس کی سماعت روزانہ کی بنیاد پر ہوگی خان کے اوپر. اس کیس میں یہ واحد کیس ہے 9 مئی کا جس میں خان پر فرد جرم جو ہے واحد ہو گئی ہے, تو اس کیس کے اندر بھی خان کو سزا دلوانے کا امکان ہے. اور پھر جی ایچ کیو حملہ گیٹ کیس میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اس کے حوالے سے جو خبر ہے کہ فوجی ٹرائل کی جو خبر آ رہی ہے, جناب محمد مالک کے پروگرام میں منیف فاروق صاحب بیٹھے ہوئے تھے, اور منیف فاروق ہو گئے, حسن ایوب ہو گئے, یہ 2-3 جرنلسٹ ایسے جرنلسٹ ہیں جو جن کے ذریعے جو اسٹیبلشمنٹ کا سورس آف میڈیا میں جو یہ بتاتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کیا سوچ رہی ہے, جو اسٹیبلشمنٹ کی خبروں کو باہر لے کر آتے ہیں, تو ان کا سورس آف میڈیم کا اندازہ لگائیں کہ منیف فاروق جو ہے وہ پھر آپ ان کی کریڈیبلٹی کا خود اندازہ لگا سکتے ہیں. تو منیف فاروق صاحب کہتے ہیں کہ میری خواہش ہے کہ عمران خان کا ملٹری ٹرائل نہ ہو, میں اس کے خلاف ہوں. ایک سابق وزیر اعظم کا فوجی ٹرائل بہت غلط ہے اور یہ عجیب مثال ہوگی. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میری خواہش ہے, لیکن فیصلہ اوپر ہو گیا ہے کہ عمران خان کا ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے جی ایچ کیو حملہ گیٹ کیس کے اندر, اور فیض حمید کا ٹرائل بھی ہو رہا ہے, اس بنیاد کے اوپر بھی معاملہ اوپر لے کے جایا جا سکتا ہے. اور پھر محمد مالک صاحب نے کہا کہ یہ بہت خطرناک ہے, یہ بہت خطرناک چیز ہے, الارمنگ سچویشن ہے. تو جب ایک نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر یہ بات ہو رہی ہے تو اٹ مینس کہ مذاکرات بھی ناکام ہو گئے ہیں اور مذاکرات رک گئے ہیں. ناکام تو نہیں کہہ سکتے ابھی, تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ مذاکرات رک گئے ہیں ابھی, جو میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. اور آپ ڈاٹ سے ڈاٹس کنیکٹ کریں, تو آپ منیف فاروق کی اس خبر کے ساتھ میرے ڈاٹس کنیکٹ کریں, تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پھر عمران خان کا ملٹری ٹرائل بھی ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کرے, پاکستان کی حفاظت کرے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس طرح اپنے لازمی خیال آنے کے بعد پاکستان زندہ باد.